बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट वाजिद चौधरी। आपको अमन टीवी पर खुश आमदेद कहता हूं। पहले प्रोग्राम पे हमने बात की थी कि पाकिस्तान बनाने की वजूहात क्या थी। इन वजूहात पर हमने अपने मोहतरम दानिश्वर सूफी साहब से तफसीली बातचीत की थी कि क्या वजूहात थी कि जिनकी बिना पर पाकिस्तान बनाना नागुज़ीर था। फिर कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की कोशिशों से 14 अगस्त 1947 को बिल आखिर पाकिस्तान माज़े वजूद में आ गया। अब आज का हमारा जो मौजू होगा कि पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या था। तो इसके लिए आज एक दफा फिर हमने अपने मोहतरम दानिश्वर सूफी साहब को दावत दी है कि आइए इनसे पूछते हैं कि आखिरकार पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या था। जी मोहतरम सूफी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो वाजिद भाई आपका शुक्रिया और अमन टीवी वालों का शुक्रिया कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी और यहाँ पर आकर अपनी बात पेश करने का मौका दिया। अच्छा, अगर हम देखें पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या था तो हमें तारीख़ के अंदर जाना पड़ेगा। तकरीबन 1258 के अंदर अरब खोखले हो गए थे, अपनी अपनी रियासतें उन्होंने चुन ली थी और दुनिया के अंदर मुख्तलिफ मजहबी तरीक़े, नेशनलिज्म तरीक़े इस तरह की यूरोप के अंदर, एशिया के अंदर चलना शुरू हो गई थी। तो आप देखें, यानी कि मलेशिया की तारीख थी, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ मलई नेशनलिज्म के ऊपर थी। इसी तरह आप देखें तुर्कों की तारीख तुर्क नेशनलिज्म। इसी तरह सदर अब्दुल नासिर ने जो मिस्र के अंदर तारीख चलाई थी वो भी सिर्फ ये थी कि मिस्र अरब नेशनलिज्म। इसी तरह शाम के अंदर और इराक के अंदर बाज़ पार्टियों की हुकूमत थी, तो वहाँ पर क्या था, बाज़ इराक अरब नेशनलिज्म, बाज़ शाम अरब नेशनलिज्म। तो यानी कि हर जगह अपनी अपनी कौमियत की तहरीक चल रही थी जी। अच्छा, आप इस सारे अरसे के अंदर देखें तो सिर्फ जो सही इस्लामी तहरीक चली है ना, वो पाकिस्तान की तहरीक चली है। सही। जब पाकिस्तान बनाने का सोचा गया तो पाकिस्तान का जो नारा दिया गया वो ये था कि पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि ऐसी रियासत जिसके अंदर अल्लाह ताला का निज़ाम और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम हो जी। इसके लिए एक दफ़ा कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह बैठे हुए थे और दूसरे कुछ उलमाए कराम और कुछ पार्टी के लोग उनके बैठे हुए थे, मुस्लिम लीग के। तो उसमें मौलाना शबीर उस्मानी साहब और मौलाना ज़फ़र उस्मानी साहब भी थे। अच्छा, मौलाना शबीर उस्मानी साहब से खुसूसन कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को बड़ा लगाव था। तो मौलाना शबीर उस्मानी साहब ने उनसे एक सवाल पूछा कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह से कि हज़रत, जिस तरह तुर्कों ने, कमाल अतातुर्क पाशा ने जिस तरह तुर्कों को कहा कि जी आप मेरे साथ तहरीक में चलो, हम तुर्की के अंदर इस्लाम नाफज करेंगे, ये करेंगे, सुन्नत वाला निज़ाम, शरीयत वाला निज़ाम, तो तुर्कों ने बढ़ चढ़ के सालियों एक बहुत बड़ी तहरीक उठी और तुर्की बना। अच्छा, अब आप देखें तो जब तुर्की बन गया तो उसने सारा उल्टा सिस्टम कर दिया। उसने तो वहां पर हिजाब पर पाबंदी लगा दी, अजान पर पाबंदी लगा दी, दाढ़ी पर पाबंदी लगा दी। इस्लाम के यानी कि जितने भी अहकामात थे उनको उसने उन पर पाबंदियां लगा दी। यूरोप को खुश करने के लिए। बिल्कुल। और बात क्या की थी कि जी आप मेरे साथ चले, हम इस्लाम नाफज करेंगे। तो क्या मुस्लिम लीग हमारे साथ भी ऐसा तो नहीं करेगी कि हमें साथ लेके चले और जब पाकिस्तान बन जाए तो उसके बाद इस्लामी निज़ाम नाफज ना हो। तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ये कोई कौमियत के लिए हम नहीं कर रहे हैं, हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ एक ऐसा खित्ता चाहना है जिसके अंदर मुसलमानों की मजहबी आज़ादी हो और जिसके अंदर खिलाफत राशिदा वाला निज़ाम हो, सुन्नत के मुताबिक अमल किया जाए, शरीयत के मुताबिक अमल किया जाए। हम सिर्फ और सिर्फ ऐसा एक मुल्क चाहते हैं, ऐसा एक वतन चाहते हैं, ऐसा एक खित्ता चाहते हैं जिसके अंदर खिलाफत राशिदा वाला निज़ाम हो। और फिर उन्होंने कहा कि इस खित्ते को हम ऐसे खिलाफत राशिदा वाले निज़ाम से नवाजना चाहते हैं या ऐसा निज़ाम बनाना चाहते हैं जिसकी मिसाल पूरी दुनिया में हो ये निज़ाम, और पूरी दुनिया इस निज़ाम को लेकर चले। यानी कि
باقی دنیا جو ہے ہمارے ملک کے نظام سے متاثر ہو کے اپنے ملکوں میں یہ نظام کو رائج کرے. تو پھر علماء کو جب ایک مقصد مل گیا کہ جی اسلامی نظام آ جائے گا، اسلامی ریاست بنے گی، جی تو اب سارے لوگ جو ہیں اس کے اندر جٹ گئے، لگ گئے اور پاکستان بنانے میں شروع ہو گئے. اب دوسری طرف دیکھیں، قادیان علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے 2 خواب دیکھے تھے 1930 کے اندر. ایک تو یہ تھا کہ پاکستان بنانے کا مقصد، پاکستان بنائیں گے، ایک ملک بنائیں گے مسلمانوں کی، ایک ریاست بنائیں گے. اور دوسرا تھا کہ اس کے اندر خلافت راشدہ والا نظام. ایک تو ان کا خواب جو ہے تقریباً 17 سال بعد پورا ہو گیا، کیونکہ 47 میں پاکستان بن گیا. 17 سال میں. ہاں، تو دوسرا خواب جو ہے آج تک پورا نہیں ہو سکا، خلافت راشدہ والا اسلامی نظام. اچھا، اب پاکستان جب بن گیا 1947 کے اندر، تو شروع کے دنوں میں تو چلو پاکستان کی کچھ بھاگ دوڑ اور ملک کو صحیح کرنا اور ملک کے حالات وغیرہ اس طرح تھے. تو 1949 سے ایک باقاعدہ علماء کرام اور جو ملک کے مطلب مفکر وغیرہ تھے، مفسر وغیرہ تھے، جو ملک سے محبت کرنے والے تھے، جو اسلام سے محبت کرنے والے تھے. اچھا، ایک بات یاد رکھیں، ہماری جو محبت ہے نا پاکستان سے، وہ اسلام کی وجہ سے ہے. بے شک. کیونکہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا، اور ہماری محبت بھی پاکستان کے ساتھ اسلام. وطنی محبت تو ایک عام بات ہے، ہر کسی کو وطن کی محبت ہوتی ہے، لیکن اصل پاکستان سے جو محبت ہے مسلمانوں کی، وہ پاکستان سے محبت صرف اسلام کی وجہ سے. اسلام کی وجہ سے. اچھا، اب دوسری چیز آپ دیکھیں تو اسلام 1949 سے لے کر 1958 تک علماء کرام نے ایک ہی محنت تھی کہ پاکستان کے اندر کس طرح اسلامی نظام قائم کیا جائے اور کس طرح خلافت راشدہ والا نظام قائم کیا جائے. اچھا، اگر آپ دیکھیں اب تو علماء کرام نے 22 نکات پیش کیے. ہاں، 1956 کے اندر جب جنرل ایوب صاحب کا دور آیا تو پوچھا گیا جی کس قسم کا اسلام چاہتے ہیں آپ لوگ، شیعہ والا یا سنی والا. اب یہ ایک منطق ہوتی ہے نا ہٹانے کی. تو تمام مکاتب فکر کے جو لوگ تھے انہوں نے بیٹھ کے ایک نظام سوچا کہ ہمیں جی خلافت راشدہ والا اسلامی نظام چاہیے، اور 22 نکات لکھ کر دیے کہ یہ والا اسلام جی ہمیں چاہیے. اب ہم 22 نکات کے اندر جائیں گے تو بہت لمبا پروگرام ہو جائے گا، پھر کسی دن بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا، جب 22 نکات دیے گئے تو فوری طور پر جنرل ایوب کو بلاوا آیا امریکہ بہادر سے، اور امریکہ بہادر نے کہا کہ آپ آ جائیں. اب گئے جنرل ایوب صاحب، گئے امریکہ بہادر کے پاس، اور وہاں سے جب واپس آئے تو انہوں نے 22 نکات کا پرچہ لپیٹا اور مارشل لا لگا دیا. اب جی مارشل لا لگ گیا، اب بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوگا. اچھا، آپ دیکھیں کہ 1958 سے لے کر پھر 1985 تک 1985 تک علماء کرام بس کہتے رہے، کبھی اس کا دور آ رہا ہے، کبھی اس کا دور آ رہا ہے، جی کریں گے یہ وہ. اچھا، پھر آیا جنرل ضیاء الحق رحمۃ اللہ علیہ کا دور. تو اس کے اندر اسلامی دنیا کو اور پاکستان کے مسلمانوں کو ایک امید لگی کہ انشاءاللہ اس وقت جو ہے اسلامی نظام کا قائم ہوگا. کیونکہ جنرل ضیاء الحق رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ خود بھی ماشاءاللہ بڑے دینی ذہن کے آدمی تھے، تو ان کی کوشش بھی تھی کہ کس طرح پاکستان کے اندر اسلامی نظام قائم ہو جائے. تو اس کے لیے انہوں نے سب سے پہلا جو کام کیا تھا وہ وفاقی شرعی عدالتیں بنائی تھی. وفاقی شرعی عدالت، ہاں، جس کو بعد میں بے نظیر نے آ کے بین کر دیا تھا. بے نظیر کے پہلے دور حکومت کے اندر اس نے ان کو بین کر دیا تھا کہ شریعت کے مطابق جو ہیں فیصلے ہوں گے. وفاقی شرعی عدالتوں میں جو لوگ اپنے فیصلے جو ہیں وہ وفاقی شرعی عدالتوں کے اندر رکھنا چاہتے ہیں، ان کے فیصلے جو ہیں شریعت کے مطابق ہوں گے. دوسرا، زکوٰۃ کا نظام انہوں نے بہت بہترین طریقے سے پورے پاکستان میں رائج کیا تھا. اور تیسری، انہوں نے عشر کمیٹیاں بنائیں، نماز کی کمیٹی. آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر